हाय। मेरा नाम अब्दुल वहीद है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल वहीद है। मैं एक इंग्लिश टीचर हूँ और ये 9th क्लास की दूसरी स्टोरी है। यूनिट 2 है। कहानी का नाम है पैट्रियटिज्म, हुब्बुल वतनी, यानी वतन से मोहब्बत या वतन से मोहब्बत का जज्बा। तो हर शख्स जो है आजकल वतन से मोहब्बत करता है और वतन की मोहब्बत हमसे क्या तकादा करती है, वतन की मोहब्बत कितनी होनी चाहिए, वगैरह वगैरह। इस बारे में है। तो इसमें कुछ अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं उर्दू तर्जमा के लिए। हम इसके कहानी का उर्दू तर्जमा करेंगे और बाद में जो मशकी सवालात हैं उनकी तरफ भी जाएंगे। तो ये जो है वर्क topstudy.notes.com, शुक्रिया। उनकी क्यों मैंने बनाए नोट्स से, तो मैंने कहा चलें हम मुझे इनको यूज़ करने के लिए हेल्प मिल जाएगी। और ये कि इनका मैसेज भी बहुत से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचेगा इनके पास। आप वेबसाइट पे जाएंगे, आपको काफ़ी मुफीद जो हैं नोट्स मिल जाएंगे। और तो मैं भी इन्हीं के नोट से मुस्तफ़ीद हो रहा हूँ। और साथ जो है ट्रांसलेशन मैं कुछ अपने तरफ से भी जैसे मुझे समझ आती है वैसे करूँगा। और जहाँ मुझे लगेगा कि भाई यहाँ पे कुछ इम्प्रूवमेंट की जा सकती थी तो वो मैं उसको भी मेंशन कर दूँगा। तो मदरलैंड, ये आपका वतन जो है होता है, उसको कहते हैं, कंट्री को कहते हैं जिसमें आप रहते हैं। डिवोशन, वफादारी, विलिंग, रजामंद, सेक्रीफाइस, कुर्बानी। और लैटिन, लातीनी ज़बान। और कंट्रीमैन, हम वतन साथी, कंट्रीमैन हम वतन। और कमेंडेबल यानी अच्छी, जिसकी तारीफ की जा सके। क्वालिटी, खूबी। ठीक है जी। तो पैट्रियटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड। पैट्रियटिज्म का मतलब है कि अपने वतन से मोहब्बत। और डिवोशन टू वंस कंट्री, या कि अपने वतन के लिए अपने आप को वक्फ कर देना। ठीक है, अपनी ज़िंदगी वतन के नाम कर देना, डिवोशन। ठीक है, जो भी करना है वतन के लिए करना है, वतन को अजीम करने के लिए करना है। पैट्रियट लव्स हिज कंट्री, एक मुहिब वतन शख्स अपने वतन से बहुत मोहब्बत करता है। एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस, और वो हर दम हाजिर होता है, तैयार रहता है कुर्बानी के लिए। व्हेन द नीड अराइजेस, जब कभी ज़रूरत पड़ती है। जब भी कभी ज़रूरत होती है, जंगें होती हैं, सलाब आती हैं, तो मुहिब वतन शख्स जो है वो अपना जान, तन, मन, धन, जान, माल सब कुछ कुर्बान कर देता है। The word patriot comes from the Latin word. ये जो लफ्ज़ patriot है, ये लतीनी लफ्ज़ से निकला है। वो लतीनी लफ्ज़ जो कि पैट्रियोटा जिसे कहते हैं, पैट्रियोटा एक लफ्ज़ है, उससे पैट्रियोटिक निकला है। विच मीन्स ए कंट्रीमैन। पैट्रियोटा का मतलब है हम वतन लोग। इट इज़ कंसिडर्ड, ये ख्याल किया जाता है, कमांडेबल क्वालिटी, यानी हुब्बुल वतनी को एक अच्छा जज्बा ख्याल किया जाता है। खूबी समझ लें, जज्बा समझ लें। अगर इसके जो हैं ये सेकंड पैराग्राफ के वर्ड मीनिंग यहाँ पे दिए हुए हैं, तो हम इसको देख लेते हैं। तो ये इस तरह से हैं, सवरेनिटी बादशाहत, और इंटेग्रिटी सालमियत, ऑनर इज़्ज़त, सुप्रीम वैल्यूज़ आला इक़दार, रेंडर फराहम करना, कुर्बान कर देना, पेश कर देना, सेक्रीफाइस कुर्बानी, कुर्बानी देना, कुर्बान कर देना, सेक्रीफाइस कर देना, प्रिजर्वेशन बचाना, महफूज करना, सेव करना। ठीक है जी। तो ये इसका मीनिंग है। और ये सेकंड पैराग्राफ है। पैट्रियटिज्म गिव्स पीपल दिस स्ट्रेंथ। हुब्बुल वतनी इंसान को ताकतवर बनाती है, ताकत देती है, एनकरेज और हिम्मत देती है। टू सेफ गार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन, के इंसान अपने मुल्क और कौम के लिए के इंटरेस्ट के मफाद के लिए हैं उसको, उसकी खातिर हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाता है। यानी इंसान को कुव्वत, मुहब्बुल वतनी से इंसान को जोश जज्बा मिलता है कि वो अपने वतन की जो है क्या कहते हैं, कौमों, ये हो गया कौम, नेशन, कौम, कंट्री, मुल्क, अपने मुल्क को कौम
کے مفاد کی حفاظت کرے، مطلب اپنے ملک و قوم کے لیے کی حفاظت کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ ہاں، فار اے پیٹریٹ، ایک محب وطن شخص جو ہے اس کے لیے دا ساورینٹی یعنی آزادی، سالمیت بادشاہت، انٹیگریٹی سالمیت اینڈ آنر آف دی کنٹری، اب ملک کا جو ہے یعنی باوقار ہونا اور سپریم ویلیوز، یہ اعلیٰ ترین جو ہیں چیزیں ہیں۔ ویلیوز ویسے تو قیمتی چیزوں کو کہتے ہیں، اعلیٰ قیمتی ترین چیزیں ہیں۔ on which no compromise can be made، ان پر کسی بات کا کوئی سمجھوتا نہیں قبول کیا جا سکتا۔ مطلب ہے یہ کہ کوئی شخص کسی کو کوئی لالچ دے ہمیں اور ہمیں یہ کہے کہ وطن کے خلاف کوئی بات کریں، وطن کی سالمیت کے خلاف کچھ کہیں، تو ہم ایسا کبھی بھی نہیں کریں گے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ سونے کے چاندی کے پہاڑ ہمارے ہاتھوں پہ رکھ دو، کوئی فرق ہم یہ وطن کی محبت دل سے نہیں نکلے گی۔ تو پیٹریٹس محب وطن جو ہوتے ہیں، وطن سے محبت کرنے والے، رینڈر سیکریفائس، قربانی کر دیتے ہیں، قربانی پیش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فار دی پریزرویشن اینڈ پروٹیکشن آف دیز ویلیوز، یہ جو ویلیوز ہیں، یہ جو اعلیٰ اقدار ہیں، یعنی وطن کی آزادی، وطن کی سالمیت، وطن کی عزت، یہ جو ہیں، یہ وہ اقدار ہیں، یہ وہ قیمتی چیزیں ہیں جن پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوتا۔ اور جو حب الوطن، ایک جو محب وطن ہے، وہ ان ہر قسم کی قربانی کر دیتا ہے، اپنے جان مال کی قربانی کرتا ہے ان جو اقدار ہیں، یعنی وطن کی آزادی، محبت، عزت، اس کو بچانے کے لیے، ٹھیک ہے، پریزرویشن بچانا، پروٹیکشن بھی بچانا ہے، یعنی محفوظ کرنا، بچانا، تو ان اقدار کی اعلیٰ اقدار کی خاطر وہ اپنی جان مال سب کچھ قربان کر دیتا ہے۔ اس کے بعد ہم پیراگراف 3 کی طرف جاتے ہیں، تو یہ ہے بھائی نیشن بلڈر، قوم کی معمار قوم یعنی قوم بنانے والے، کلچر ثقافت، ٹریڈیشنز روایت، آئیڈینٹی پہچان، اور سیکیورنگ حفاظت کرنا، اور ہوم لینڈ وطن، ٹھیک ہے جی۔ قائد اعظم محمد علی جناح، وہاں سے نیشن بلڈر، قائد اعظم جو تھا اس نے قوم بنائی، ٹھیک ہے، ہمیں لوگوں کو ایک قوم بنایا، اینڈ اے گریٹ پیٹریٹ، اور وہ بہت بڑا پیٹریٹ تھا قائد اعظم، بہت بڑا محب وطن تھا، اس نے اپنے وطن کی خاطر جان مال سب کچھ قربان کر دیا۔ He wanted to protect the values، وہ اقدار کو بتانا چاہتا تھا، کلچر کو بتانا چاہتا تھا، کلچر کیا تھا؟ ثقافت کدھر گیا؟ ادھر آئی کوئی نہیں، آگے تھا کیا؟ یہ کلچر، ثقافت کو بچانا چاہتا تھا، اینڈ ٹریڈیشنز روایات کو بتانا چاہتا تھا، آف دی مسلمس آف دی سب کانٹیننٹ، برِ صغیر میں جو مسلمان رہ رہے تھے ان کے طرز زندگی کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا، جو کہ اعلیٰ معیار کی جس میں ان کی ثقافت تھی، ان کی روایت تھی، اور یہ وہ ویلیوز تھیں، ٹھیک ہے، یہ وہ قیمتی ترین چیزیں تھیں جن کی وہ حفاظت کرنا چاہتے تھے۔ He gave the Muslims a sense of identity، انہوں نے مسلمانوں کو پہچان دی، by securing a separate homeland، کہ ان کے لیے ایک آزاد وطن حاصل کر کے ان کو ایک پہچان دی for them۔ قائد اعظم نے مسلمانوں کے لیے ایک آزاد وطن حاصل کیا اور ان کو ان کی پہچان دی، یعنی وہ پاکستان بنایا اور وہ بطور پاکستانی ان کی شناخت ہوئی۔ تو ہی سیڈ، قائد اعظم نے کہا، we must develop a sense of patriotism، ہمیں اپنے اندر جوش جذبہ پیدا کرنا چاہیے، which galvanizes، جو ہمیں بناتا ہے، us، نیند ڈال دیتا ہے، us all into one united and strong nation، ہمیں اپنے اندر حب الوطنی پیدا کرنی چاہیے، یعنی اپنے وطن سے محبت ہوتی ہے، وہ ہمیں ایک بنا دیتا ہے، ہمیں اسٹرانگ بنا دیتا ہے، ہمیں ایک طاقتور قوم بنا دیتا ہے۔ اور یہ ہو گیا جی، اس میں گالونائزنگ ایک ورڈ تھا، اس میں ٹرانسلیشن ہی کوئی نہیں کی۔
اچھا جی، اس کے بعد یہ ہے فیلنگ، محسوس کرنا، احساسات، کنٹینیوسلی، مسلسل، انسپائرز، جوش بڑھانا، ڈیوائڈ، خالی، ٹھیک ہے، یعنی کسی چیز میں کسی میں کوئی کمی ہونا اس کو کہتے ہیں ڈیوائڈ. مثال کے طور پر کسی میں محبت نہیں ہے تو وہ ڈیوائڈ آف لو ہے. کسی میں رسپیکٹ نہیں ہے، ڈیوائڈ آف ریسپیکٹ ہے، اگر کسی کی ریسپیکٹ نہیں کرتا ہی وغیرہ. بریدھ از سانس لینا، ریسپائر سانس لینے کا عمل جو ہے، بریتھس بریدھ از سانس لیتا ہے یا لیتی ہے. سول روح، نیٹو لینڈ یہ بھی وطن ہے بھائی، زمین، اپنی سرزمین. تو دی اسپرٹ آف پیٹریٹزم میکس us stay alert. وطن کی محبت کا جذبہ ہمیں جاگتا رکھتا ہے، الرٹ رکھتا ہے، ٹھیک ہے. ان دی ویک آف فارن انویژن، اگر کوئی ہمارے ملک پر کوئی حملہ کر دے تو ہم چکنے رہتے ہیں، الرٹ رہتے ہیں. ان دی ہسٹری آف پاکستان، پاکستان کی تاریخ میں دیر آر مینی انسٹانسز، بہت سی مثالیں ہیں. when people laid their lives، جب لوگوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دیں فار دی ڈیفینس آف دی کنٹری، اپنے وطن کی حفاظت کے لیے. ان دی وارز آف 1965، 1965 کی جنگ میں، اینڈ 1971 اور 1971 کی جنگ میں، اینڈ دی کارگل وار، اور یہ کارگل وار 1998 میں ہوئی تھی. many brave soldiers، بہت سے بہادر نوجوان سپاہی، gave their lives، انہوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دیں. in an attempt to protect the homeland، اس کوشش میں کہ انہوں نے اپنے وطن کو بچانا ہے، اپنے وطن کی حفاظت کرنی ہے، اس میں مقصد کے لیے انہوں نے اپنی جانیں قربان کر دیں. کیپٹن محمد سرور، اور ایک جو ہیں ہمارے ہیرو کیپٹن محمد سرور ہیں، یہ بہت بہادر فوجی تھے. میجر طفیل محمد، یہ بھی فوجی تھے، انہوں نے بھی نشان حیدر، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نشان حیدر حاصل کیا. تو کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شہید، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان، all embraced martyrdom. یہ سب لوگوں نے شہادت کی ہیں کو گلے لگایا. while fighting، لڑتے ہوئے، bravely، بڑی بہادری سے جنگ کرتے ہوئے، for their motherland، اپنے وطن کے لیے، ٹھیک ہے، اپنے وطن کی حفاظت کے لیے انہوں نے دشمن کا بھرپور مقابلہ کیا، یہاں تک کہ جان قربان کر دی اور شہادت کے مرتبے تک پہنچے. all of them were awarded نشان حیدر، ان سب کو نشان حیدر دیا گیا. دی ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ، یہ سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے. given to great patriots، جو عظیم محب وطن لوگوں کو دیا جاتا ہے. who lay down their lives، جو اپنی جان قربان کر دیتے ہیں for the country، اپنے ملک کے لیے. اور اس کے بعد ہے جی پانچویں کے گیا بھائی. patriotism therefore is not just a feeling. حب الوطنی محض ایک جذبہ، یہ محض ایک احساس نہیں ہے. it is a life support، یہ ایک زندہ سپورٹ ہے، سہارا ہے. life spirit، it is a life spirit، یہ ایک زندہ جذبہ ہے. that continuously inspires and guides a nation، جو لگاتار ایک قوم کی رہنمائی کرتا ہے اور ایک قوم کے جوش جذبے کو بڑھاتا ہے. in the words of S.W. Scott، S.W. Scott نے اپنی تحریر میں کہا، a man devoid of patriotic spirit، ایک شخص جس میں وطن کی محبت کا جذبہ نہیں ہے، is like the one، وہ ایسے شخص کے لیے کی طرح ہے، who breathes، جو سانس تو لیتا ہے. there، the man with soul so breathes، there the man with soul so dead، کہ ایک شخص جس میں حب الوطنی کا جذبہ نہیں ہے وہ سانس لیتا ہے اور وہ اس کی روح جو ہے وہ مر چکی ہے، ٹھیک ہے. who never to himself hath said، اور ایسا شخص کبھی بھی خود کو نہیں کہہ سکتا، خود کو نہیں بتا سکتا، this is my own، کہ یہ میرا اپنا کنٹری ہے، my native land، یہ میرا
میرا آبائی کنٹری ہے وہ کبھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا، یعنی ایک غدار شخص ہے وہ کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ وطن اس کا ہے اور وہ اس کو بلانگ کرتا ہے وغیرہ جو ہے۔ تو یہ جو ہے ایسے شخص کے لیے ہے جس میں حب الوطنی نہیں ہے، جس میں حب الوطنی نہیں ہے تو وہ غدار ہے، ٹھیک ہے۔ اور فار دا ٹیچر while reading activities may be conducted، اچھا پڑھائی کے دوران کوئی سرگرمیاں جو ہیں وہ کی جا سکتی ہیں to help students، تاکہ اسٹوڈنٹ کی مدد ہو، interact with the text، اور تاکہ وہ جو ٹیکسٹ ہے، جو تحریر ہے، اس کے ساتھ کوئی تعلق قائم کر سکیں، share with the students the importance of the پاکستان موومنٹ، لوگوں کو تحریک پاکستان کی کہانی سنائیں۔ اچھا جی، یونٹ ریلیٹڈ کوشچن آنسرز، یہ کوشچن آنسر ہے جو دیے ہوئے ہیں۔ Who offers sacrifice for the country، اپنے وطن کے لیے کون جو ہے قربانی کرتا ہے؟ A patriot، ٹھیک ہے، who کی جگہ نام لگا دیں، باقی سارا ویسے لکھ دیں، کام چل جاتا ہے۔ یہاں پہ a patriot offers sacrifice for the country، یہاں پہ a patriot لکھ دیں، باقی سارا ویسے لکھ دیں، سب آنسر آ جائے گا، کچھ یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ Who led the Muslims to the subcontinent of the struggle for a separate homeland، who کی جگہ قائد اعظم لکھتے ہیں، باقی سارا ویسے لکھ دیں، آنسر ہو جائے گا۔ یہ اینڈ میں کویسچن آنسر ختم کر دینا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland، ٹھیک ہو گیا جی، یہ بھی ختم ہو گیا، آسان طریقے سے ہم نے آنسر بنا لیا۔ What is the highest military award آف پاکستان، اس میں شروع میں وٹ کی جگہ نشان حیدر لگا دیں، نشان حیدر از دی ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ آف پاکستان، یہ بھی ختم ہو گیا۔ تھیم، دی ایسے از اباؤٹ دی اسپرٹ آف پیٹریٹزم، اس مضمون میں حب الوطنی کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ اٹ ٹاکس اباؤٹ دی کوالٹیز آف پیٹریٹ، اس میں جو محب وطن شخص ہے اس کی خصوصیات بیان کی گئی ہیں۔ And how patriots look after the interest and the progress of the country، اور کس طرح محب وطن لوگ جو ہیں وہ اپنے وطن کی حفاظت کے لیے، اس کی ترقی کے لیے جو ہے قربانی کس طرح سے کرتے ہیں۔ لک آفٹر، دیکھ بھال کرنا، آپ نے وطن کے مفاد اور اس کی ترقی کی کس طرح دیکھ بھال کرتے ہیں، یعنی اس کے لیے قربانی کرتے ہیں۔ ڈیووشن جو ہے کہ جذبہ ہے بھائی، لویلٹی وفاداری، ٹھیک ہے۔ ڈیووشن ہوتا ہے اپنے آپ کو مکمل طور پر قربانی کر دینا، کسی کام میں لگا دینا، ٹھیک ہے، نہ دن دیکھنا نہ رات دیکھنا، ٹھیک ہے، اپنے آپ کے ایک دھن سوار کر لینا، یہ ڈیووشن ہے۔ کمینڈیبل، قابل تعریف، سپریم، اعلیٰ قسم کی، اور ویلیو ایسے قیمت ہوتا ہے، یہاں ورتھ بھی ٹھیک ہے، اور ویلیو یہاں پہ اقدار ہیں، ٹھیک ہے، ہماری روایات ہیں وہ ویلیوز ہیں۔ نیٹیو، یعنی ہم وطن لوگ، اپنے وطن کا آدمی۔ فرام ونس مدر لینڈ۔ اچھا جی، اورل ایکٹیویٹی ہے زبانی بات چیت کے بارے میں۔ فرام 5 گروپ، 5 گروپ بنائیں۔ ایچ گروپ ٹیکس دی ریسپانسبلٹی ٹو ریڈ اینڈ نوٹ ڈیٹیلز، کہ وہ پڑھے اور تفصیلات بیان کرے، اباؤٹ دی لائف آف دوز سولجرز، ان لوگوں کی زندگی کے بارے میں، who embraced martyrdom، جنہوں نے شہادت قبول کی، while fighting for their country، اپنے وطن کے لیے لڑتے ہوئے۔ visit the library اور search the internet، لائبریری سے کتابیں ڈھونڈیں یا انٹرنیٹ سے معلومات اکٹھی کریں، and note the details in your respective group، اور اپنے گروپ جو ہیں اپنے جو سرگرمی کے مطابق ہیں تفصیلات اکٹھی کرے۔ کم بیک ان دی کلاس، واپس کلاس میں آئیں، اینڈ ڈسکس یور فائنڈنگس ود ادرس، اور جب معلومات آپ نے اکٹھی کی وہ ایک دوسرے تک پہنچائیں۔ اچھا، یہ کہانی جو ہے میں نے اس کی ٹرانسلیشن کی ہے، آپ نے ٹرانسلیشن نہیں کرنی، آپ ویسے اگر میری بات ماننے تو اگر آپ نے انگلش امپروو کرنی ہے، انگلش کو بہتر بنانا ہے،
आपने ये वाली जो है इंग्लिश, जो टेक्स्ट की इंग्लिश है, आपने सिर्फ इसकी रीडिंग करनी है। आप मेरी मेरे साथ ये है, मुझे 2 ज़बानों पे अबूर हासिल है। मुझे इंग्लिश भी ऐसी लगती है जैसे उर्दू है। तो आप मेरी तरह से ट्रांसलेशन करने की कोशिश ना करें, और इसका हमें फ़ायदा भी नहीं। हमने इंग्लिश सीखनी है तो हमें उर्दू को यानी ट्रांसलेशन वाला तो एक थोड़ा-सा होता है, एक ही पैराग्राफ होता है, और अगर आप इसको पढ़ते हैं, हाँ, जहाँ आपको नहीं समझ आती वहाँ आप ट्रांसलेशन देख लें। लेकिन एक-एक लफ्ज़ को ट्रांसलेशन करने की कोशिश ना करें, बल्कि जहाँ नहीं समझ आती वहाँ अंडरलाइन कर लें, ठीक है? और बाद में आप उसको ट्रांसलेशन से मैच कर लें। इस तरह से आपको कुछ या किसी से पूछ लें। हाँ, comprehension, ये भी सवाल जवाब आ गए हैं। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। हाउ विल यू डिफाइन पैट्रियटिज्म? पैट्रियटिज्म क्या होती है? पैट्रियटिज्म defined, it has been patriotism has been defined as love for the motherland or devotion to one's country. बस इतना ही काफी है। Patriotism is कर लें, patriotism is defined as love for the motherland or devotion of one's country. उतने ही मार्क्स मिलेंगे, ठीक है? आगे जो हैं, what are the qualities of a patriot? Patriot की qualities क्या होती हैं? ये दूसरी लाइन से स्टार्ट करें। पैट्रियट रेंडर्स अ सैक्रिफाइस फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज, ऑफ द वैल्यूज, नहीं ये तो सही नहीं बनेगा, ऊपर वाला ही पढ़ते हैं। द क्वालिटीज ऑफ पैट्रियट्स आर सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी एंड ऑनर ऑफ द कंट्री। अच्छा जी, द क्वालिटीज ऑफ ए पैट्रियट आर सॉवरेनिटी नहीं, जो पैट्रियट होता है ऑलवेज टेक्स इनटू अकाउंट द sovereignty, integrity, and honor of the country. Okay, a patriot prefers, ठीक है, prefers sovereignty, integrity, and honor of the country, ठीक है, to his own needs. Patriot renders sacrifices for the preservation and the protection of these qualities or values. These values कर लें, ठीक है, ये values हैं. A patriot loves his country and is always willing to sacrifice. ठीक है, is नहीं लिखेंगे तो ये सेंटेंस कंप्लीट नहीं हो रहा है। A patriot loves his country and is always ready, ठीक है, to sacrifice, क्योंकि विंग फार्म जो है इससे पहले हमें इज चाहिए, तो भाई is always ready। उसके बाद जो है, ये मैं गलतियां नहीं निकाल रहा भाई, आप जैसे लिखा वैसे भी लिख दो, आपको कुछ ना कुछ मिल जाएगा, लेकिन जहाँ कुछ इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है मैं वो आपको वो बता रहा हूँ। ये किसी ने बहुत मेहनत की है, मैं भी मेहनत करता, कुछ गलतियां मेरे से भी रह ही जानी थी, तो कोई अगर बता देता तो नो, तो आई थैंक यू फॉर हिम। अच्छा जी, उसके बाद ये है नंबर 4, एज ए नहीं नंबर 3, एज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान व्हाट आर योर ड्यूटीज टुवर्ड्स योर नेशन? आपकी क्या ड्यूटीज़ हैं? ये जो हैं इसमें कहानी में लिखी नहीं हुई, अपने पास से लिखना है आपने। आप जो हैं वतन से वफादारी करें, और उसके जो हैं उसके लिए कुर्बानी के लिए तैयार रहें। टैक्स वैक्स जो हैं वो पाबंदी से अदा कर दिया करें, ठीक है? ये कहानी में नहीं लिखा हुआ, अपने पास से आपने लिखना है। एज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इट इज़ अवर ड्यूटी टू बी लॉयल टू अवर कंट्री. We should be willing to sacrifice our life for the honor and prosperity of our country. We should obey, obeying नहीं आ सकता, should के बाद इंक फॉर्म नहीं आ सकती। We should obey, ओ छोटा है, स्मॉल लेटर है। ये देखें, ये मुझे कैसे पता चला कि भाई यहाँ पे इंक फॉर्म नहीं आ सकती, क्योंकि ये 13 अल्फाज हैं जिनके साथ हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है। विल, वुड, शैल, शुड, कैन, कुड, मे, माइट, मस्ट, डू, डज, डिड। तो विल, वुड, शैल, शुड के साथ हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है। तो यहाँ पे तो इंक फॉर्म लिखी है, ये तो गलत है भाई, ये से मिस्टेक हो गई है, ठीक है, टाइपिस्ट ने मिस्टेक कर दी है। सो वी शुड obey all these, we should obey all the city, state and national laws. We should pay, या देखे ना इंक फॉर्म नहीं लिखी, we should के बाद फर्स्ट फॉर्म है, ये ठीक है।
We should pay all our taxes and utility bills properly. Question number 4 है What makes us stay alert in the wake of foreign invasion? हमें क्या चीज़ें हैं वो हमें चौकन्ना रखती है अगर हमारे मुल्क पर हमला कोई करे तो। और ये पैट्रियटिज्म है। आप इसको यहीं से स्टार्ट करें। पैट्रियटिज्म मेक्स अस स्टे अलर्ट। ठीक है, यहाँ पे पैट्रियटिज्म लिख दें, बाकी सारा वैसे लिख दें, ठीक हो जाएगा। पैट्रियटिज्म मेक्स अस स्टे अलर्ट इन द वेक ऑफ फॉरेन इन्वेजन। यहाँ पे बस व्हाट की जगह पैट्रियटिज्म लिख दें, बाकी सारा आंसर आपका ठीक है। How will you elaborate कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह's quote? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने जो ये कहा था, आपको इसे कैसे अपने अल्फाज में बयान करेंगे? कायद-ए-आज़म ने कहा था We must develop a sense of patriotism. हमें अपने अंदर हुब्बुल वतनी पैदा करनी है, यानी वतन की मोहब्बत को जगाना चाहिए। Which galvanizes us, जो हमको डाल देता है और सबको into one united, एक मुत्तहिद एंड स्ट्रॉन्ग नेशन और ताकतवर कौम में डाल देता है। यानी हुब्बुल वतनी का जज्बा ऐसा है जो हमें एक कौम बना देता है। जब क्रिकेट मैच पाकिस्तान जीत रहा हो तो उस वक्त सारी कौम जो है कोई किसी भी जगह पे किसी भी फिरके से तल्लुक़ रखता हो, वो भी उस वक्त खुश हो रहा होता है, नाच रहा होता है। और जब जो है मैच हार रहे होते हैं, सारे जो हैं वो उदास हुए होते हैं कि ये हुब्बुल वतनी का जज्बा होता है जो हमें एक बना देता है। हो गया जी। So we must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation. ये कायदे की वही स्टेटमेंट सेम लिख दी गई है। This quote gives us, यहाँ से इट कर लें, ठीक है। It means it gives us a lesson that if we develop a sense of patriotism, we shall not fall prey to disunity. हम कभी अगर हमारे अंदर हुब्बुल वतनी पैदा हो जाती है, वतन हो जाते हैं, वतन से मोहब्बत का जज्बा पैदा हो जाता है, तो हम कभी भी शिकार नहीं होंगे डिसयूनिटी, इंतशार का शिकार नहीं होंगे। ठीक है, हम अलग-अलग नहीं होंगे। और डिसहार्मनी ये भी है, हम आपस में मुत्तहिद हो जाएंगे। डिसहार्मनी होता है गैर यगानगत। ठीक है, तो हम में गैर यगानगत नहीं होगी, मतलब यह है कि हमारे इंटरेस्ट हैं वो एक दूसरे से डिफरेंट नहीं होंगे। अगरचे हमारे काम की नीयत एक लहदा हो सकती है, लेकिन हमारे इंटरेस्ट जो हैं वो वतन के से मोहब्बत, वतन की सालमियत, वो एक ही जगह वो एक जैसे ही रहेंगे। प्रोविंशलिज्म, हम ये नहीं होगा कि मेरा सूबा दूसरे सूबों से अच्छा है, बेहतर है, बल्कि ये होगा कि सारे सूबे हमारे हैं और हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। तो प्रोविंशलिज्म हमें नहीं डेवलप होगी एंड डिसइंटीग्रेशन, और हम जो हैं टूट फूट का शिकार नहीं होंगे। ठीक है, डिसइंटीग्रेट होना यानी एक चीज़ का अलग-अलग पुर्जे पुर्जे हो जाना, ठीक है, वो नहीं हम होंगे। द स्पिरिट ऑफ पैट्रियटिज्म विल कीप अस यूनाइटेड, तो पैट्रियटिज्म का जो जज्बा हमें मुत्तहिद रखेगा एंड स्ट्रांग और ताकतवर रखेगा। तो टीचर क्या करे? आस्क स्टूडेंट्स टू डिस्कस इन डिटेल्स इन लाइफ एंड ऑफ अ ग्रेट सोल्जर्स। अब स्टूडेंट को टीचर को चाहिए कि बच्चों से कहे कोई इंफॉर्मेशन इकट्ठी करो। ठीक है, अदीम जो हमारे फौजी नौजवान जिन्होंने कुर्बानियाँ दी उनके बारे में मालूमात इकट्ठी करें। वोकेबलरी आ गई है जी, ये है कंजर्वेशन महफूज करना, प्रोटेक्शन, और कंजर्वेशन होता है बचाना, ठीक है, महफूज करना। इंस्टांस मिसाल, एग्जाम्पल फिडेलिटी, लॉयल्टी, वफादारी, शील्ड, प्रोटेक्ट। शील्ड ऐसी चीज़ जो हमारी हिफाजत करती है, और रिवार्ड प्राइस इनाम। आगे क्या भाई, ये बी पार्ट आ गया, ये क्या है? मेक एज मैनी words as you can from these roots। अब ये जो है ये रूट वर्ड हैं, ये ऐसे हार्ड वर्क है, इस तरह से आप बहुत सी वर्कशॉप है वर्ड बना सकते हैं। तो बहुत हमारा वक्त बच गया है। तो जैसे वर्कशॉप, वर्क हार्ड, वर्क टुगेदर, वर्कर, वर्कशीट,
वर्क परमिट वगैरह। इसी तरह से और जो हैं प्ले से प्ले ग्राउंड, प्लेयर, प्ले ग्रुप, प्ले बुक, प्लेमेट, प्लेफुल। तो इस तरह के काफ़ी वर्ड जो हैं 4, 5, 6 वर्ड बना दिए गए हैं। ये एक किस्म की ऐसे ही बिला वजह की मुश्किल है जो हमारे क्रिएट कर देते हैं। चलें, होगा 1-2% इसका भी फ़ायदा होता होगा, लेकिन ये सोचने में जो दिमाग स्वेल होता है वो जो है बहुत टाइम वेस्ट भी होता है, दिमाग को परेशानी भी होती है और उसके बदले में उतना हासिल नहीं होता। ऐसी एक्टिविटी से ये बेहतर है कि आप अपनी बुक की जो है इंग्लिश रीडिंग करें। सिर्फ आप अपनी इंग्लिश स्पीड बनाएं, पढ़ें इंग्लिश स्पीड बनाएं। ये देखें मैं पढ़ता हूँ, मेरी स्पीड है बेहतर है, ठीक है, आपकी स्पीड मेरे से ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। सेक्रीफाइस करना, कुर्बान करना, फिक्रों में इस्तेमाल करें में, ठीक है। मेक सेंटेंसेस। सेक्रीफाइस, हवलदार लालक जान sacrificed his life for the freedom of Pakistan, ठीक है। फॉर द फ्रीडम तो पहले ही थी, प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। फ्रीडम तो ये था, अगर पाकिस्तान फ्री ना होता तो फिर वो खुद वो नहीं करते। चलिए मान लेते हैं फ्रीडम फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ एंड सेफ्टी ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। कमेंडेबल, काबिल इस्ताइश, पैट्रियटिज्म इज अ कमेंडेबल क्वालिटी, यानी अच्छी खूबी है, इसकी काबिल तारीफ खूबी है। प्रॉस्पेरिटी, खुशहाली, वी शुड वर्क हार्ड टू प्रोटेक्ट अवर प्रॉस्पेरिटी, हमें अपनी खुशहाली को बचाने के लिए बहुत मेहनत करनी चाहिए। इन्वेजन, हमला, वी शुड beware फ्रॉम द फॉरेन इन्वेजन्स, हमें गैर मुल्की हमलों से बाखबर रहना चाहिए। दुश्मन किसी वक्त भी हमला कर सकता है भाई, उससे हमें बाखबर रहना चाहिए। मदरलैंड, वंदरलैंड, कंट्री, वतन, पाकिस्तान इज़ अवर मदरलैंड, पाकिस्तान हमारी मादर मिल्लत है। क्या कहेंगे, नहीं मादर मिल्लत नहीं, मदरलैंड है। मादर वतन नहीं, मादर वतन भी नहीं, मदरलैंड है, यानी हमारी सरजमीन है, ठीक है, हमारा वतन है, हमारा मुल्क है। मदरलैंड, मुल्क। रेस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार, एवरीवन इज रेस्पॉन्सिबल फॉर हिज डीड, हर कोई अपने अमाल का जिम्मेदार है, जो करता है उसका वो अच्छा बुरा करता है वो उसका जवाबदेह है, जिम्मेदार है। नेशनलिज्म, कौम परस्ती, वी डू नॉट बिलीव इन नेशनलिज्म बट इन इस्लामिक ब्रदरहुड, हम कौमियत परस्त नहीं हैं, हमें हमारा ईमान वतन परस्ती पर नहीं है बल्कि ब्रदरहुड पर है। जो हमारे इस्लामी भाई हैं उनके साथ अच्छा तल्लुक, उनकी मदद, उनकी हिफाजत, ये हमारा जो है हमारे नज़दीक ये खूबी जो है ज़्यादा कीमती है, ठीक है। नेशनलिज्म अपनी जगह, ठीक है, वो जो हमारे मुस्लिम भाई हैं उनकी खैर खाही वो हमारे नज़दीक अव्वल तरीन है। अब वो कोई हमारा मुस्लिम भाई यहाँ का हो, अफ्रीका का हो, अमेरिका का हो, जहाँ मर्जी हो, वो हमारा भाई है। और अगर कोई मुसलमान नॉन मुस्लिम है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है तो हमारा कुछ नहीं लगता। आगे आगे डिक्शनरी स्किल्स, हमें आप किसी भी कंट्री में रह रहे हो, किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखते हो, आपको उस कंट्री का वफादार रहना चाहिए, ठीक है। हाँ, आपके जो गिले शिकवे हैं, शिकायत हैं, वो अपनी जगह, आप उनको सॉल्व करने के लिए मुनासिब अंदाज में पेश करें, उसके लिए हक़ में दलाइल दें, तकरीरें करें, ठीक है। तो यहाँ पाकिस्तान में इस तरह की आज़ादी तो है, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। हाँ, डिक्शनरी स्किल्स, हम ये डिक्शनरी भाई इसमें ये एक और पंगा है, आई एम सॉरी कि ये लूज लैंग्वेज इस्तेमाल हो गई, तो यानी ये एक और मुसीबत डिफ़िकल्टी है, फजूल सी है, ठीक है, आई डोंट लाइक इट। अब इसको डिक्शनरी को यूज़ करने के लिए हम ये इस तरह की जो साउंड्स हैं ये कहाँ की दी हुई हैं, ये वाली पता नहीं क्या करेंगे इनको, डिप्थोंग कहते हैं, क्या कहते हैं मुझे भी नहीं पता। तो इन साउंड्स को अब हम सीखना शुरू कर दें, या हमें ये कुछ बेसिक का तो पता है, पी फॉर पेन, एच फॉर हैड, हैड में एच इस्तेमाल हुआ है, टी, डिड, ये इन आवाज़ों का तो हमें पता है। कुछ उल्टी सीधी आवाज़ें हैं जिनका हमें नहीं पता है, ठीक है। अब ये जैसे पेन कहता है ऐसे लिखा हुआ, ठीक है, आप कहते हैं ऐसे भी पढ़ो, हेड, हैड, हैड जो है ये इस तरह की जो नई शब्द हैं ये भाई वैसे ही मैं पढ़ देता हूँ, ठीक है। पेन, हैड, टी, डिड, सैट, गेट, काम,
ٹھیک ہے بھائی، چام ہی لگ رہا ہے مجھے، ٹھیک ہے، چار میں لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، اب پتہ نہیں یہ رہے گا کہ ورڈ کیا ہے۔ اور جیم، ٹال، اور یہ بھی پتہ نہیں مین ہے کیا ہے، وین ہے، اور تھن اور دس، یہ کیا ہو گیا، سی، دو، شو، ویژن، ہیٹ، مین، نو، سنگ، لیگ، ریڈ، یس، ویٹ۔ تو اس میں تو بھائی آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں یہ اس طرح کی چیزوں میں نہ پڑھیں۔ ڈکشنری کا میں تو کہتا ہوں استعمال ہی نہ کریں، میں نے کبھی نہیں کیا۔ تو اگر ہم ڈکشنری کا استعمال ہمارے لرننگ پروسیس کو بہت سلو کر دیتا ہے، آئی ایم سوری ٹو سے بہت سے لوگوں کو یہ بات میری اچھی نہیں لگے گی، لیکن یہ حقیقت ہے۔ جو لوگ ڈکشنری استعمال کرتے ہیں وہ ڈکشنری جو بھی رہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت تھوڑے الفاظ جو ہیں وہ بھی کرتے ہیں، اکا دکا تلفظ وہ ٹھیک کر لیتے ہیں، سیکھ لیتے ہیں، لیکن ہمیں تو بہت سے ورڈ پڑھنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ہم اگر انگریز بھی سارے الفاظ ایک طرح سے نہیں بولتے ہیں، ان میں بھی اسٹینڈرڈ لینگویج ہے، لوکل لینگویج ہے، اور پتہ نہیں عجیب عجیب طریقے سے وہ بھی بولتے ہیں۔ تو اگر جو ہیں ہم پنجابی کون سی ہماری اسٹینڈرڈ ہے، یا اردو کون سی بڑی اسٹینڈرڈ بڑی اعلیٰ کے درجے کی، ہم نے اردو کی کبھی ڈکشنری دیکھی، کبھی شکل ہی نہیں دیکھی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اردو کی تو ہم نے دیکھی کبھی نہیں، تو انگریزی کی کیوں دیکھیں بھائی؟ تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے، ونس اگین آئی ایم سوری ٹو سے۔ تو یہ وہی بات ہے جو میرے شروع سے میرے منہ سے نکل گئی، تو بھائی یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ کے نہیں، جن کے پاس ٹائم ہے وہ بالکل یہ بھی سیکھ لیں، یہ بھی بڑی اچھی ہے۔ یہ ویسے ہی ہے جیسے میں مثال دیا کرتا ہوں، میڈیکل سٹور میں ہر دوائی بڑی مفید ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ہر دوائی کھا جائیں، جتنی ضرورت ہے اتنی لے لیں۔ یہ گرامر جتنی بھی ہیں نا، اور اس میں انگریزی سیکھنے کے جتنے چونچلے ہیں، یہ ساری میڈیکل سٹور میں پڑی دوائیاں ہیں تو ساری مفید، ٹھیک ہے، فائدہ مند تو ساری ہی ہیں، لیکن ساری کھانی نہیں ہوتی۔ یہ بھی جس کے پاس ٹائم ہے وہ یہ سیکھ لے، اور ہر ایک کو کہتا پھرے یہ تو نے غلط بولا، یہ غلط بولا، یہ غلط بولا، اور بس اپنے آپ کو بڑا خوش قسمت سمجھے۔ اور اگر وہ لکی ہے، ہو سکتا ہے کسی CNN میں اس کو جاب مل جائے، ٹھیک ہے، تو وہاں جو ہیں یہ ساری چیزیں کچھ ٹھیک بھی ہو جائیں گی، اس کو کچھ فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ لاکھوں میں کوئی ایک بندہ ایسا ہوتا ہے۔ اگر آپ میں ایسی ثابت قدمی پائی جاتی ہے، ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہ سڑک پہ دیکھیں کتنے لوگ موٹر سائیکل چلاتے ہیں، ون ویلنگ تو کوئی کرتا ہے، ٹھیک ہے، اگرچہ کہ گریٹر سکل ہے ون ویلنگ، اور لیکن خطرناک ہے، ڈینجرس ہے۔ آپ مناسب حد تک جو ہے اپنی افرٹ کریں، اس سے زیادہ آگے نہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آگے ہے جی، give pronunciation of the following words with the help of pronunciation key in your dictionary۔ وہ کہتا ہے یہ الفاظ ہیں، ڈکشنری کے مطابق ان کو آپ کہیں، کوئی ضرورت نہیں بھائی، یہ پیٹریٹ ہے، ہم سارے الفاظ پڑھ کے آئے ہیں، پیٹریٹ، سیکریفائس، اب آئیڈینٹی، اسٹرینتھ، انسٹانسز، فورن، کنسرنس۔ اب یہ سارے جیسے میں نے الفاظ پڑھے ہیں، بولے ہیں، انگریز آسانی سے سمجھ جاتے ہیں، کوئی مجھے ضرورت نہیں ہے میں ڈکشنری کے مطابق ان کو چینج کروں۔ اگر کوئی کسی انگریز کو نہیں سمجھ آتی تو مجھے کہہ دے گا بھائی یہ کیا چیز ہے، تو میں اس کو ورڈ چینج کر کے بتا دوں گا، وہ خود ہی سمجھ جائے گا۔ تو اس طرح سے you should have more words rather than ایک ہی ورڈ پہ آپ اٹک رہے ہیں۔ اچھا جی، گرامر ہے ماڈل ورڈ، ایک نئی چیز آگے ہوئی گرامر میں۔ اگر آپ نے فارم میں پہلی فارم، دوسری فارم، تیسری فارم اور انگ فارم، اگر آپ نے یہ نہیں سیکھا تو آپ نے کچھ نہیں سیکھا، ٹھیک ہے۔ اب یہ ماڈل ورب، یہ پتہ نہیں کون کون سے ورب ہیں، کون سے، میں آئی ایم سوری سے میں گرامر کے کافی زیادہ خلاف ہوں، ٹھیک ہے۔ بہت سا ٹائم ویسٹ کرنے، آپ کا ٹائم ویسٹ کرنے کی جتنی بھی سکیم ہیں میں ان کے خلاف ہوں۔ ہاں بھئی، ہمیں تو ہیلپ چاہیے، ہمیں مصیبتیں تھوڑی چاہیے۔ اب کسی ایک نے کوئی نئی چیز تحقیق کر لی، اس نے نام رکھ دیا ماڈل ورب، ہمیں آپ کو کین کے میننگ آنے چاہیے بھائی، کوڈ کے میننگ میں، مائٹ، ان کے میننگ آنے چاہیے، اور ان کے بعد ساتھ کون سی فارم لگتی ہے یہ آپ کو آنا چاہیے۔ یہ ماڈل ورب ہے، نہیں ماڈل ورب، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ماڈل وربس combine with other words to form compound words۔ نہیں ایسے ہمارے ہاں تعلیم ایسی ہے کہ بات کو اس طرح سے کرو کسی کو کچھ سمجھ ہی نہ آئے، ٹھیک ہے۔
तो ये बस इससे इम्प्रेसिव रहेगा, मुतासर करे लोगों को, परफॉर्मेंस ऐसी हो कि लोग वाह वाह कर उठें, अच कर उठें, आपके मकाम को कहीं ना पहुँचे। भैया टीचर का काम नहीं है, टीचर का काम है आपके टास्क को आसान करना, आपकी आपकी मदद करना, ये फंक्शन है। अब ये मॉडल वर्ब, इस तरह के अल्फाज को मॉडल वर्ब कहते हैं, दैट्स ऑल। ठीक है, मॉडल वर्ब ये दिए हैं, आप इनका क्या फंक्शन है। इससे बेहतर है आप ये सीख लें मेरे से कि इनके साथ कौन सी फॉर्म आनी है। कैन कुड मैंने आपको 13 बताए थे, विल वुड शैल शुड कैन कुड मे माइट मस्ट टू डू डज डिड। मुझे नहीं पता ये मॉडल वर्ब हैं कि नहीं है, लेकिन ये मुझे पता है इनके साथ पहली फॉर्म लगानी है, ये ज़रूर आपको पता होना चाहिए। अगर आप कोई और फॉर्म लगाएंगे आपकी सारी मेहनत पे पानी फिर जाना है। विल वुड शैल शुड कैन कुड मे माइट मस्ट टू डू डज डिड, यार नहीं, यहाँ पे अगर मुझे राइटिंग टूल नहीं है वरना मैं लिख भी देता। चलें देखता हूँ फिर सही कभी। और कैन, विल, कुड, वुड, ये भी सारे मैंने उसमें आप कह दिया, मस्ट भी आ गया, विल शैल भी आ गया, माइट, शुड और ऑट का इस्तेमाल बहुत कम होता है। कैन, कुड और मे और शुड, मस्ट, नीड, ऑट, टू, यूज टू, ये सारे जो हैं मैंने बहुत सारे मैंने बता दिए, इक्का दुक्का ये आर टू, यूज टू, ये दो रह गए थे, बाकी 13 अल्फाज हैं, इनके सब के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है विल, वुड, शैल, शुड, कैन, कुड, मे, माइट, मस्ट, टू, डू, डज, डिड। और इनके साथ आप अगर बी लगा दें, विल बी, वुड बी, शैल बी, शुड बी, अब आप इंक फॉर्म यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब पहली फॉर्म नहीं आएगी, अब जो फॉर्म आएगी वो बी के मुताबिक आएगी। ठीक है, और बी के साथ या तो इंक फॉर्म आती है या तीसरी फॉर्म आती है। क्लियर? तो आगे यही है, ये आप अच्छे से याद कर, ये बात जो मैंने अभी आपको बताई इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, मैं इनमें नहीं पढ़ूंगा ये क्या क्या कह रहा है, मैंने देखना नहीं, पर आप भी ना देखें, मेरा मशवरा तो यही है। इसके बारे में कोई क्वेश्चन वैश्चन नहीं आता पेपर में, ऐसे ही टाइम दया करने। एग्जाम्पल से मैं आस्क यू अ फ्यू क्वेश्चन, क्या मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ सकता हूँ? कैन यू स्विम, क्या तुम तैर सकते हो? यू शुड कीप योर प्रॉमिस, तुम्हें अपना वादा पूरा करना चाहिए। वी आर टू हेल्प हिम, हमें उसकी मदद करनी चाहिए थी। ठीक है, आर्ट पास्ट होता है, ये शुड हैव और आर्ट मिलते जुलते मीनिंग है इनके। और आप इनको जब पढ़ेंगे अब आपको पता चलेगा ये कौन सी सिचुएशन में इस्तेमाल हुए हैं, वहाँ से आपको इनके एग्जैक्ट मीनिंग मिलेंगे। इस तरह से आपको कोई नहीं पता चलता ये मॉलर, ऑब्लिगेशन, ड्यूटी, ऐसे खाम खा दिमाग खराब करना हो रहा है मेरा भाई इनको पढ़ पढ़ के, ये कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे फॉर द टीचर, ये किसी टीचर ने अंग्रेज़ों की किसी किताब में पढ़ के, आई एम सॉरी, हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो भी ऐसे ही है, इंडिपेंडेंट नहीं है। अब कोई बंदा टीचर है जिसने ये बुक सिलेक्ट की है, उसके ज़िम्मे लगा हुआ है भाई ऐसी इंप्रेसिव बुक बनाओ जो अंग्रेज़ों से भी कम ना हो। उसने कोई अंग्रेज़ी की किताब पकड़ी, उसमें जो कुछ था इधर अदल बदल करके वो हमारे पाकिस्तान सिलेबस में डाल दी और कहा लो पढ़ो इनको बैठ के। तो ये माय डियर स्टूडेंट्स, आई एम सॉरी टू से, जो सीखना चाहते हैं सीख लें, है तो जो बेचारे ज़रा इंग्लिश से इतनी ज़्यादा जिनकी फेमिलियरिटी नहीं है, जो इंग्लिश को थोड़ा डिफ़िकल्ट ख्याल करते हैं, उनके लिए खुशखबरी है, इसको छोड़ दें, इसका कुछ नहीं मिलना। आगे है फॉर दी टीचर, टीचर ने हैं उसके हदायत हैं वो क्या करें, इलस्ट्रेट, मिसाल दे के बातें करें, द यूज़ ऑफ फंक्शन ऑफ ऑल मॉडल वर्ब्स, इनके सारे फंक्शन एक एक बताएं। पड़ गया टीचर मुसीबत में, मैं तो कहता हूँ इस्तीफा ही देते तो ज़्यादा अच्छा है। हेल्प स्टूडेंट्स आइडेंटिफाई काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस एंड देयर यूजेस, स्टूडेंट्स को ये भी बताएगा किस किस्म का ये सेंटेंस है। ठीक है, वेल भाई अगर आप आ रहे हैं तो इस तरह के फजूल चीज़ों में लगे रहें। ठीक है, तो बाकी हमें इन चीज़ों की, ये जो हम जो पढ़ाया जा रहा है किसी अंग्रेज़ को नहीं पता, किसी अंग्रेज़ों के बच्चों को नहीं पता। ठीक है, इतनी लंबी हमें कौन सी अंग्रेज़ी उर्दू की सारी ग्रामर आती है, इस तरह की चीज़ें तो हमने, हमारी ग्रामर में भी ऐसी चीज़ें हैं उर्दू में, कभी किसी ने पढ़ी? कोई भी नहीं पढ़ता, ज़रूरत ही नहीं है। तो भाई जिन्होंने कलाबाजी लगानी है लगा लें, ठीक है, मैं तो नहीं लगाता। Describe your three abilities and appreciate, तो कैन का इसने यहाँ पे इस्तेमाल किया है, आंसर ये है इस तरह से है भाई, कैन यू डिस्क्राइब योर थ्री एबिलिटीज एंड कैपेसिटीज, कैपेबिलिटीज।
describe your ability. چلو یہ وہاں سے بنایا ہوا ہے. I can run fast, he can swim, I can read English. ان کے میننگ آنے چاہیے بھائی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، باقی نہیں امپورٹنٹ. آپ کو پتہ ہو گیا آپ کیا پڑھ رہے ہیں. نمبر 2، may I go out of the class please. کیا میں جو آپ ریکویسٹ کر رہے ہیں، کوئی بھی بات کریں چاہے وہ چھرے جیسی تیزی کیوں نہ، اینڈ میں پلیز لگا دیں، وہ ریکویسٹ بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہے may I go out of the class please. Could you lend me your practical notebook. اینڈ میں پلیز لگا دیں تو یہ بھی ایسا نہیں. اس میں اس کو کوڈ جو ہے یہ پاسٹ کے لیے میں ریزرو رکھتا ہوں، میں اس کو پریزنٹ میں یوز نہیں کرتا. اس کو کین یو لینڈ می یور پریکٹیکل نوٹ بک پلیز یہاں پہ کر دے تو یہ کوڈ ہی بن جائے گا. کوڈ ریکویسٹ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے بھائی، عام ہے، 50% سیم ہی ہے، ٹھیک ہے، چل جاتا ہے، پریزنٹ میں استعمال کرتے ہیں. لیکن آپ خود کو پاسٹ میں رکھیں تو زیادہ اچھا ہے، یہ آپ کی زیادہ ہیلپ کرے گا اور زیادہ خوش رہے گا پاسٹ میں. اس کو کھینچ کھونچ کے پریزر میں لا کے 1-2 سینٹینس بول کے تو سارا فارمولا نہ چینج کریں، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو پاسٹ کے سائن ہے واز ور ہیڈ ایس پلس 2 کوڈ ورڈ، تو کوڈ وہاں پہ بہت اچھا ہے، اس کو پریزر میں نہ لائیں. پریزنٹ کے سائن ہے از ایم آر ہیز ہیو ایس پلس 1 کین. نمبر 4، if I don't get up early I will be late. جلدی نہیں اٹھتا ہوں تو لیٹ ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے، یہ جو ہمارے جو اردو میں ہم 2 دفعہ گا کا ورڈ استعمال کرتے ہیں، میں نہیں اٹھوں گا تو میں لیٹ ہو جاؤں گا، یہ انگریزی میں ایسا نہیں ہوتا ہے. جو کام پہلے ہوتا ہے اس کو ہم پریزنٹ کر دیتے ہیں، لیکن میں نہیں اٹھتا ہوں تو میں لیٹ ہو جاؤں. We should follow traffic rules to avoid traffic accidents. ٹھیک ہے، ہمیں قوانین کا پر عمل کرنا چاہیے تاکہ حادثات سے بچ سکیں. We used to play cricket together. ہم اکٹھے کرکٹ کھیلا کرتے تھے. آگے بھائی آئیڈینٹیفائی، دیکھیے آپ کو اس طرح سے یہ چونکہ سامنے آ رہے ہیں، مجھے تھوڑی تھوڑی فیملیئرٹی اور بڑھ جائے گی. ویسے میں بڑے شوق سے نہیں پڑھ رہا، آپ لوگوں کو پڑھنا پڑ رہا ہے اس لیے میں بھی پڑھ رہا ہوں، ورنہ میں اپنے طور پہ کبھی ہاتھ نہ لگاتا. آئیڈینٹیفائی the kids kinds of the following sentences: exclamatory, assertive, interrogative, negative, imperative. ٹھیک ہے جی. امپیریٹیو تو وہ ہوتے ہیں جن کے آخر میں شروع میں پہلی فارم شروع میں آ جائے، امپیریٹیو ہوگا. نیگیٹو ہوگا جس میں ناٹ لگا ہوا. کویشچن انٹروگیٹیو ہوگا سوالیہ کے آخر میں، فکر کے آخر میں اگر سوالیہ نشان ہے تو انٹروگیٹیو. ایکسکلیمیٹری وہ سینٹینس ہے الف کے نیچے ڈاٹ ہو، ٹھیک ہے، یا الٹا آئی لکھا ہو تو وہ ایکسکلیمیٹری ہوگا. اور کیا اسرٹیو، باقی سارے اسرٹیو میں. لو جی، art is an other subject in which I am particularly interested. تو یہ کیا کون سا بھائی assertive ہے، ٹھیک ہے. What a beautiful، یہ الٹا ہی لکھا ہوا ہے، ایکسکلیمیٹری ہے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. یہ پہلی فارم شروع میں آ گئی، یہ ہے بھائی امپیریٹیو، ٹھیک ہے، یہ امپیریٹیو لکھا ہوا ہے. یہ سوالیہ آ گیا، کویشچن آ گیا، یہ انٹروگیٹیو ہے، یہ انٹروگیٹیو لکھا ہوا ہے. یہ ناٹ آ گیا، یہ نیگیٹو ہے، ٹھیک ہے. لو میں نے پڑھے بغیر ہی کر دیا. پنکچویٹ دا فالوئنگ، یہ بھی فضول سی ایسی ٹائم ضائع کرنے والی ہے، پنکچویٹ کر کے دے ہم ریڈنگ کروا لیں. تو یہ کسی بھائی نے کر دیا، بڑی مہربانی، میں مشقت سے بچا لیا. تو کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بٹی، پائلٹ آفیسر راشد الناس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شہید، کیپٹن کرنل شیر خان and Havaldar Lalik Jan embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. All of them، یہاں پہ فل سٹاپ ہے، اے کیپٹل ہو جائے گا، ٹھیک ہے. All of them were awarded نشان حیدر، یہاں پہ ایک رہے گا، مسنگ ہو گئی ہے. The highest military award given unto great patriots who laid their lives for the country. اگر یہاں پہ یہ ہے سیمی کولن، ٹھیک ہے، جو بات کو وضاحت کرتا ہے نشان حیدر کیا ہے، اس میں سیمی کولن ڈال دیں، یہ اس کی وضاحت کی گئی ہے. اگر سیم کی ٹرانسلیشن ہو پھر کولن لگا دیتے ہیں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ورڈ میننگ میں کولن کا استعمال کرتے ہیں.
ایک بات ہو گئی، اور دوسرا یہ ڈیٹیلز کے بارے میں بتانا چاہ رہا تھا. پہلی ڈیٹیل سے پہلے کوما نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد ہر ڈیٹیل جو بھی لکھیں گے آپ اس سے پہلے یعنی اس سے پہلے کوما لگائیں گے، ٹھیک ہے. اور آخری ڈیٹیل سے پہلے آپ اینڈ یوز کریں گے. یہ جو ہے کامرس کا ایک استعمال ہے. ہم جب ڈیٹیل دینا شروع کرتے ہیں تو پہلی ڈیٹیل سے پہلے کوما نہیں لکھتے، اس کے بعد ہر آنے والی ڈیٹیل سے پہلے ایک کوما لکھتے ہیں. جیسے یہ شہیدوں کے نام ہے، ہر ایک کے پہلے کوما لکھا گیا ہے. آخر میں جس کا نام ہے اس سے پہلے اینڈ لکھا گیا ہے، اور دیٹس آل. اور اس میں ایک دو پنکچویشن کی جو ہے مجھے جو سمجھ آئی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اگر آپ ایڈ کر دیتے تو میرے جیسا بندہ بھی کوئی بات نہ کرتا. فار دا ٹیچر کیا کرے؟ ہیلپ اسٹوڈینٹس پنکچویٹ دی پیراگراف ایکوریٹلی. ٹیچر نے خود کر کے دکھائے، اچھی بات ہے، بچوں کا ٹائم تو نہ ضائع ہو. Summarize paragraph 4 of the lesson in 3 to 4 sentences. یہ ایک پیراگراف 4 پڑھیں، 3-4 سینٹینسز میں اس کو بیان کریں. لکھا ہوا ہے The spirit of patriotism makes us stay alert in the wake of foreign invasion. There are many instances، بہت سی مثالیں ہیں in the history of Pakistan. For example 1971 1971 میں، 1965 1965 میں، when people laid their lives for the defense of the country، جب لوگوں نے اپنے وطن کی حفاظت کے لیے جانیں قربان کر دیں، ٹھیک ہے. All of patriots، سارے محب وطن، who embraced martyrdom، جنہوں نے شہادت جو شہید ہوئے، جنہوں نے شہادت کو گلے لگایا، وار awarded، نشان حیدر ان کو سب. یعنی یہ عظیم لوگ تھے جنہوں نے بہت یعنی وہ کارنامے سر انجام دیے جو کہ عقل سے بھی جن کی عقل کو بھی جن کو تسلیم نہیں کرتی. یعنی سامنے موت دکھتی ہوتی ہے پھر بھی وہ اپنے فرض کے لیے، اپنے وطن کی خاطر، اپنے لوگوں کی خاطر، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ ان کی جان چلی جائے گی لیکن وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے. ایسے بہادر لوگوں کو نشان حیدر ملتا ہے. دی ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ، اور یہ بہت بڑا، سب سے بڑا ملٹری ایوارڈ ہے. آگے کیا ہے؟ نمبر بی، سمرائز دی لیسن ان یور اون ورڈز. ساری کہانی کو اپنے الفاظ میں لکھیں مختصر کر کے. تو بھئی یہ آنسر میں لکھا ہوا ہے پیٹریٹزم مینس لائل ٹو، مینس لائل ٹو، لویلٹی ہوگا. پیٹریٹزم مینس بینگ لائل ٹو ہز ہر ہوم لینڈ اور کنٹری، یا بینگ ہونا چاہیے. means being loyal to his her homeland or country. A true patriot is always willing to sacrifice his her, or her life for the defense of his country. A patriot does not compromise on the sovereignty, integrity, and honor of his or her country. خواتین بھی تو ہیں، بندے ہی تھوڑے مرنے کے لیے ہیں. Okay, these are considered virtues، یہ بڑی خوبیاں خیال کیا جاتا ہے. Of highest values، patriots sacrifice for the preservation and the protection of the values. The Quaid-e-Azam was a great patriot and wanted to protect the Muslim culture in the subcontinent. قائد-e-Azam سب سے بڑے، بہت بڑے محب وطن تھے، اور بر صغیر کے لوگ مسلمان جو تھے ان کے کلچر کی حفاظت کرنا چاہتے تھے. It was he، یہ قائد اعظم ہی تھے، who gave the Muslims a sense of their own identity، کہ وہ مطالبہ کریں کہ وہ ان کا وطن ہو، ٹھیک ہے. And achieved a separate homeland for them، اور آخرکار قائد اعظم نے ایک علیحدہ وطن ان کے لیے حاصل کر لیا جس کا نام پاکستان رکھا گیا. The spirit of patriotism plays a vital role against sovereign aggression۔ جب کوئی دوسرا ملک ہمارے ملک پر حملہ کرتا ہے تو حب الوطنی جی ہیں وہ بہت بڑی طاقت ہے، وہ ثابت ہوتی ہے۔ There are many such instances، بہت سی ایسی مثالیں ہیں in the history of Pakistan، پاکستان کی تاریخ میں۔ When our brave soldiers sacrificed their life، جب ہمارے بہادر سپاہیوں نے اپنی جان کے نذرانے دے دیے۔
in defense of their motherland, اپنے وطن کی حفاظت کے لیے in the wars of 1965 and 1971 and the Kargil war. 3 جنگیں ہوئیں بڑی، جن میں 1965 کی جنگ، 1971 کی جنگ اور کارگل کی جنگ یہ 1998 میں ہوئی تھی، جس میں ہمارے فوجی جوانوں نے جان کے نذرانے دیے. دا گریٹ پیٹریٹس، بڑے عظیم جو محب وطن تھے، who embraced martyrdom were awarded نشان حیدر. یہ جو بڑے ہیرو تھے جنہوں نے اپنی جان کی نہ پرواہ کرتے ہوئے ملک کا دفاع کیا، ان کو نشان حیدر دیا گیا. یہ جنگ میں ہوتا ہے زیادہ. دا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ، یہ جو ہے سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے. آگے ہے جی which steps should we take to make our nation patriotic. ہم نے اپنے وطن کو اپنے لوگوں کو محب وطن بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو ہمیں اپنے وطن کا خوشحال بنانا چاہیے. دولت پرستی کو ختم کرنا ہوگا، ٹھیک ہے. ملکیت کے احساس جو سینس ہے، یہ میری چیز یہ ختم کرنی ہوگی. چیزیں سب کے لیے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. ان کو شیئر کرنے کا، آپ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنے کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے تاکہ یہ لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ کریں. ایک ہی گھر میں سارے بچے ایک جیسے محنتی نہیں ہوتے، سارے بچے ایک جیسے خوش قسمت نہیں ہوتے. اسی طرح کسی ایک ملک میں سارے لوگ ایک جیسے خوشحال نہیں ہوتے. ان میں کوئی چھوٹے ہوتے ہیں، کوئی بڑے ہوتے ہیں، کسی کو اللہ زیادہ دے دیتا ہے، کسی کو کچھ کم دے دیتا ہے. تو جن کے پاس زیادہ ہے ان کو چاہیے کہ وہ دوسروں کے ساتھ اس کو شیئر کریں. یہاں ہمارے ملک میں عادت پڑی ہوئی ہے کہ لوگوں کو فری میں کھانے کی اور سستی چیزیں لینے کی. تو ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے، اللہ نے ہمیں اگر زیادہ دیا ہے تو ہم زیادہ خرچ کریں، ٹھیک ہے. تو اس سے ہمارے رزق میں کوئی کمی نہیں ہوتی ہمیں، بلکہ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ جن کو زیادہ کی طلب ہی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے کہ نہیں. اب ایک آدمی ہے وہ پورا ایک محلہ بنا کے بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے مقابلے میں ایک آدمی ہے جو یہ سمجھتے یار میں اتنے بڑے محلے کی صفائی صاف ستھرا کیسے رکھوں گا. تو اچھا ہے چھوٹا سا گھر میں میرے لیے کمرہ اچھا ہے. اب ساری دنیا اپنی ضرورتوں کی طرف آ رہی ہے. تو وہ انگریز چلا گیا جو بڑے بڑے گھروں سے یہ ہر طریقے سے امپریس کرنے کی کوشش کرتا تھا، دوسروں کو غلام بنانے کی کوشش کرتا تھا. اب وہ زمانہ نہیں ہے، ہم نے لوگوں کو غلام نہیں بنانا. ہماری مدد کے لیے کافی ساری آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں. ہم فصلیں کاٹنے کے لیے ریپر آ گئے ہیں، کھیتی باڑی کے لیے ٹریکٹر آ گئے ہیں. تو ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنا ہوگی، اور جو ڈپرائیوڈ ہیں ہمیں ان کی ہیلپ کرنی ہوگی. اب یہ دیکھتے ہیں اس میں انگلش میں کیا لکھا ہوا ہے. The ulama ikram can play an important role in the promoting patriotism in their khutbas and Fridays. اب یہ خالی باتوں سے اس میں لکھا ہوا ہے کہ مولوی جو ہیں وہ اپنے لوگوں کو بتائیں بھائی وطن سے محبت بڑی چیز ہوتی ہے، اللہ سے محبت بڑی چیز ہوتی ہے، سب سے بڑی وہی بات ہے. اگر ہمارے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں ہے تو ہم پھر یہ کہیں گے یہ بھی میرا، یہ بھی میرا، یہ بھی میرا، یہ بھی میرا. جب ہمارے دل میں ہوگی یار ہم ہمارا تو کسی چیز پہ حق ہی نہیں ہے، ہم تو اس لائق ہی نہیں تھے، اللہ کا دیا ہے، تو پھر اللہ کا دیا تو اللہ کے بندوں کے لیے ہوتا ہے، پھر لوگ اس سے شیئر کرتے ہیں. تو وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اس کا اجر اللہ تعالیٰ دے گا. اور یقیناً ہمیں جن کو یہ یقین ہے کہ انہوں نے مرنا ہے اور اللہ کو حساب دینا ہے، اللہ کے روبرو پیش ہونا ہے، تو اس وقت ان پر کوئی الزام نہ ہو، تو وہ ایسے لوگ پھر جو ہیں اپنے لالچ میں نہیں پڑیں گے. تو مولوی کو بجائے اس کے یہ کہیں کہ پاکستان کے وطن سے محبت سب کچھ ہے، کسی بھی کنٹری کے، ٹھیک ہے. تو امریکہ ہے، کوئی بھی ہر وطن ہر بندے کو پیارا ہوتا ہے. تو وطن کی محبت جو ہے دیٹس این ایول تھنگ. امریکن جو ہیں اپنے وطن کی محبت میں دوسرے تمام جو اوطان ہیں، وطن ہیں، ان کو کرش کر دیے جا رہے ہیں. تو یہ سب وطن کی محبت کا نتیجہ ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے. اگر امریکن بھی اللہ سے ڈریں تو وہ بھی جو ہیں وہ نیکی کی طرف آ جائیں، اور لوگوں کو جو ہیں ان کی زندگی میں آسانی پیدا ہو. اسرائیلی جو ہیں وطن کی محبت کے لیے انہوں نے سارے فلسطینیوں کو مار دینا شروع کر دیا. اس طرح سے ہمیں وطن کی محبت بڑی خطرناک بھی ہوتی ہے، ہمیں اس سے بچنا چاہیے. ہم وطن کی محبت یہ ہے اگر آپ اپنے گھر میں خوش ہیں، ٹھیک ہے، ریسپیکٹ ہو رہی ہے. دیکھیں بہت سے پیسوں سے لوگ کیا حاصل کرتے ہیں، ریسپیکٹ حاصل کرتے ہیں. اگر آپ دوسروں کسی کی ریسپیکٹ کے لیے ہمارا کوئی خرچ تو نہیں آتا. مثال ایک طور پہ اگر کوئی پیاسا بندہ بیٹھا ہے، آپ اس کو پانی کا گلاس پلا دیں، ٹھیک ہے، کسی کو جی کر کے بول دیں. اپنے جو ملازمین ہیں، جو آپ کے خدمت گار ہیں، اگر آپ ان کی کتیا نہ کریں، لان تان نہ کریں،
ठीक, करीब कर भी ली है तो उनको खाने पाने के लिए खुला दें, ठीक है? तो वो खुश रहेंगे, वो आपकी बुरी बातों को, हमारे जो माँ-बाप हैं हमारे कर लेते हैं, उनको ये पूरा हक होता है क्योंकि हमारे आराम से उनका भी ख्याल रखते हैं। तो आपको भी जो चाहिए कि अपने जो वर्कर्स हैं उनके साथ अच्छा सलूक करें और उनकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, उनको इज़्ज़त से जीना सिखाएँ, ठीक है? तो ये हैं, इज़्ज़त हर बंदे का हक है और इसमें अगर ऐसा होना शुरू हो जाए, लोग पैसे की परवाह ही नहीं करेंगे। तो इज़्ज़त के लिए, इज़्ज़त खरीदने के लिए तो हम सब कुछ करते हैं, बड़ी गाड़ियों में आते हैं ताकि लोग यहाँ उठ के खड़े हो जाएँ। हम जो काम कहें चुप करके बस सर झुका के कर रहे हैं। तो ये मैजिकल वर्ल्ड हमने क्रिएट पहले करते हैं और फिर उसमें लोगों को फिर ये लोग सर झुका-झुका के चलते हैं और ये हमारी सैटिस्फैक्शन है। हमें ऐसा नहीं, हमें जो चाहिए, हमें तो सच्ची बात बतानी चाहिए। अपने वतन में अगर हम सारे लोग हैं, जितना पैसा लोगों के पास पड़ा हुआ है, अगर ये सारा पैसे भी आप शॉपिंग कर लो, ठीक है? तो ये मार्केट में सर्कुलेट होगा, बस शॉपिंग वो जो है लोगों की बाइंग पावर बढ़ जाएगी। आप किसी दुकान से बहुत ज़्यादा शॉपिंग करते हैं, उसके पास काफ़ी पैसा आएगा, तो वो भी फिर ज़्यादा चीज़ें खरीद सकेगा। तो इस तरह से खुशियाँ जो हैं वो बिखर जाएँगी और आपका भी कोई नुकसान नहीं। आप चीज़ें खरीद के बेच दें, महँगी खरीद के सस्ती करके थोड़ी-सी बेच दें, तो क्या फ़र्क पड़ेगा भई इससे? तो चलो वैसे करना तो नहीं चाहिए, ऐसे कारोबार में नुकसान हो जाता है, किसी बेचारे का नुकसान हो जाएगा। लेकिन आप जो हैं अगर मिसाल के तौर अपने लिए सूट खरीदते हैं, 2 साल में 2 सूट अपने वर्करों के लिए खरीद लें और उनको जूते देखें भी उनके जूते टूटे हुए तो नहीं है, अपने जैसे जूते खरीद लें, अपने जैसे कपड़े खरीद लें और अब अपनी गाड़ी में उनको जो है हम फिरने-टुरने का मौका दे दें, तो उन्होंने बेचारों ने क्या कहना है? तो वो तनहा उसी में भी गुज़ारा कर लेंगे वो, ठीक है? लेकिन आप सोने का हार बना के सर में 2 छितर मारें, तो भई ये इसमें तो बंदा जीते जी मर जाता है। तो अब जो हैं उलमा जो हैं वो अपने फ्राइडे में, खुतबे में वतन परस्ती का दर्स दें, चलो भई ये एक बात है। अल्लाह से डरने का दर्स दें, ये ज़्यादा अच्छा है। अच्छा, दे शुड थ्रो लाइट ऑन द स्पिरिट ऑफ पैट्रियटिज़्म इन देयर sermons इन द लाइट ऑफ द होली कुरान। वतन जो है, अगर ये हमारा वतन इस्लाम का किला है, तो हमें अब इसके लिए अपनी तन, मन, धन सब कुछ कुर्बान करना चाहिए। अगर इसमें बेईमानियाँ हैं और नाइंसाफ़ियाँ हैं, अब ये बहुत सी अदालतें हैं, बस अदालतें ही हैं, ठीक है? लोगों का वो तनख़्वाहियाँ लगी हुई हैं, फ्री में खा रहे हैं और उनके अंदर वो जज़्बा ही नहीं है इंसाफ़ करने का। और ये सच पूछें तो मुझे तो लगता है ये जज भी नहीं है। तो ये टीचर टीचर नहीं है, जज जज नहीं है, पुलिस वाले नहीं है। ये चोर डाकू उठ के बड़े-बड़े जो ओहदे हैं उन पर आ बैठे हुए हैं। किसी मुल्क में अगर कोई बादशाह हो, तो उस मुल्क में के लोग क्या आराम सुकून से नहीं सो सकते? वो तो बेफ़िक्र होके सो जाएँगे। बादशाह जागते रहते हैं, सोते नहीं हैं, ठीक है? इसी तरह से हमारे जर्नैल जो हैं, दूसरे जो हैं, इनको अपनी पड़ी हुई है। अब जो भी आता है वो उसकी वो कहता है मैं जो पहले गुज़र गया उससे ज़्यादा करप्शन ना करूँ, तो मैं क्या मुँह दिखाऊँगा दुनिया में? अपने बच्चों को, बीवी-बच्चों को क्या मुँह दिखाऊँगा? तो ये मुँह तो वैसे ही नहीं रहना, ठीक है कि नहीं? बड़े-बड़े लोग हैं जो हमें वही मुँह जो अल्लाह को दिखाना है, वही लेके आगे जाना चाहिए। अच्छा जी, मैं थोड़ा मुख्तलिफ़ ख़्यालात का बंदा हूँ और सच्ची बात करता हूँ, ठीक है? और हमें अल्लाह का खौफ बंदों को दिलाना चाहिए, उसे और तमाम अच्छाई कहीं भी हो, हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए। वतन परस्ती अच्छी चीज़ है, अगर हमारा वतन जो है, जब तक है तब तक हम पाकिस्तान में। ये नहीं वतन को पिंजरा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है? अब यहाँ पे मैं देखता हूँ, एक आदमी जो है वो फ़ौज में फॉर एग्ज़ाम्पल मैदान जंग में शहीद हो जाता है, उसको बेचारे को उसको मिल जाता है, निशान-ए-आदर मिल जाता है। और यहाँ पे देखें कितने लोग हैं, इतने टैक्स पे करते हैं और बहुत से लोग जो हैं सारी ज़िंदगी घर के बगैर ही मर जाते हैं। ठीक है? उनसे टैक्स लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए साबुन खरीदता है तो टैक्स, तौलिया खरीदता है तो टैक्स, उठा तो टैक्स, बैठा तो टैक्स, फ़ोन कॉल कर लिया तो टैक्स, ठीक है? तो अभी कहते हैं जी ये लोग टैक्स नहीं देते। टैक्स ले लें भई, ठीक है? 2 ढाई % ले लें जितना भी बनता है, 10% कर लो, ठीक है? बाकी टैक्स बंद कर लो। कोई गाड़ी खरीदेगा तो टैक्स देगा, घर खरीदेगा तो टैक्स देगा। नहीं भैया, गाड़ी खरीदने ही ना दो, खुद पाकिस्तान में गाड़ियाँ तैयार करो, ठीक है? सस्ती गाड़ियाँ लोगों को मिलें, हर एक के पास गाड़ी हो। तो आना तो अपने उसी तरफ ही है। नहीं, जापानी गाड़ियाँ ज़रूर चलानी है, जब वो बहुत तेज़ चलती हैं, सड़कें टूटी हुई सड़कें हैं,
मैं तो अक्सर मोटरसाइकिल पे जाता हूँ, मेरी बहुत टूटी फूटी मोटरसाइकिल है, तो वो भी वैसी ही चलती है। अब वो कई दफ़ा टोयोटा गाड़ियाँ, लैंड क्रूज़रें पीछे रह जाती हैं और वो जो है वो आगे निकल जाती है। हाँ, अगर कहीं सड़क सीधी हो तो ठीक है, क्या हो जाता है भाई। वो हवाई जहाज से ज़्यादा तेज़ तो नहीं हो जाती। तो हवाई जहाज जो हैं, वो फाइटर जेट जो हैं, उनसे ज़्यादा तेज़ से नहीं हो जाता। क्या उड़ उड़ के फिर ज़मीन पे ही आना होता है। तो फिर वही आराम आराम से चलना होता है। वो हम कोई पायलट होते हैं, मोटरसाइकिल पे जा रहा है, कोई अपने टैक्सी में जा रहा है, कोई गाड़ी में जा रहा है, वो ही स्लो स्पीड। हमें भी उसी उसी से एग्री कर लेना चाहिए। अच्छा सॉरी भाई, जज्बाती हो गया। बी एन एक्टिव सिटीजन्स। मौलवियों पर डाल दिया। मौलवी जो हैं वो लोगों को कहें कि वो जी एक्टिव सिटीजन बने, एक्टिवली डेमोस्ट्रेट your love for your country by being a part of its political process। आप जो हैं सियासी जो है जो तरीक़ाकार है उसका हिस्सा बने, मतलब ये कि वोट दें, वोट दे के चुप करके बैठ जाएं। ठीक है। तो अपने वतन से मोहब्बत अच्छी चीज़ है। हम यहाँ रहते हैं, हम अपने वतन के शुक्रगुज़ार हैं। हमारा घर है यहाँ पे, हमें इससे बहुत प्यार है। लेकिन इस ये जो सारी चीज़ें हैं, इनकी सहूलतें जो है फ़ायदा उठा रहे हैं, ये जितने मैं कई दफ़ा सोचता हूँ, ये हमारे जो हॉस्पिटल हैं, स्कूल हैं, इदारे हैं, क्या ये हमें बनते तो ये अवाम के लिए हैं। ठीक है। अवाम की फलाह व बहबूद के लिए अस्पताल है, वो भी अवाम की फलाह व बहबूद के लिए, स्कूल भी, और बहुत से पुलिस वाले महकमे। तो क्या ये हमारे लिए होते हैं? नहीं, ये सियासतदानों के लिए होते हैं। पुलिस का महकमा जो है उसमें भर्ती होंगे सियासतदानों के बच्चे, इक्का दुक्का कोई मेहनती बच्चे भी आ जाते हैं। लेकिन और यहीं से करप्शन स्टार्ट होती है। और जो अस्पताल है वहाँ पे किसी सियासतदान की पर्ची होगी तो आपको बड़े अच्छे से पेश करेंगे, नहीं तो ठुड्डे मारेंगे वहाँ पे भी, कहेंगे बेड ही नहीं है। और सीधे मुंह बात भी नहीं करेंगे, बेड देना ना देना तो अलग की बात है, कोई खुश अखलाक किसी को बोल ही पड़े। और डॉक्टर ऐसे होते हैं जैसे उनकी तनख्वाहें बंद हुई हुई हैं। ठीक है। तो बड़े वो जो हैं, और जो वहाँ पे जो नर्सिंग स्टाफ होता है और जो क्लीनिंग स्टाफ होता है, वो इस कदर बदतमीजी से पेश आते हैं, और हमारे लोग भी ऐसे ही, वो भी उनको जो मिस यूज़ करते हैं और फ्री में सारे काम करवाने की कोशिश करते हैं, और कोई किसी का ख्याल ही नहीं रखता। ठीक है। आप गाँव से अगर आते हैं तो उनके लिए अगर कोई सब्जियाँ ले आएँ, ठीक है, या और खाने-पीने की चीज़ें पैसे देने के बजाय, तो अगर उनके लिए कोई ऐसी चीज़ें ले आएँ तो वो इससे ज़्यादा खुश होंगे, और उनकी ज़रूरियात भी पूरी होंगी। अगर आपकी कपड़े की दुकान है, कोई क्या है 2-2 सूट अगर दे दिए तो। अच्छा जी, तो ये जो है अच्छा जी, वोट दें, ठीक है? वोट दे के फिर भूल जाएँ, फिर जो हुआ हो सो हो। पहले तो डी-वेपनाइज़ नेशन, सबसे पहले नेशन से जो वेपन है वो ले लें, ठीक है? इनको को समझ आए, अब जिसके हाथ में कलाशनकोव आ जाती है वो तो फिर चला के ही छोड़ता है। अच्छा जी, कंटिन्यूअली बहुत सी बातें हैं भाई, यहाँ से ऐसे खुल गई, ये सियासी प्लेटफॉर्म तो नहीं था। घंटे की वीडियो बन गई जी, मैं जल्दी जल्दी ख़त्म करता हूँ। अच्छा, कंटिन्यूअली स्ट्राइव फॉर बेटर कंट्री ऑफ लव फॉर ऑल। हमें कोशिश करना चाहिए कि ज़्यादा अच्छा मुल्क जो है अपने लोगों के लिए छोड़ के जाएं। भाई आपका मुल्क है, या आपका मुल्क में जहाँ भी आप रहते हैं, आप उसको साफ सुथरा रखें, उसको खूबसूरत बनाएं, ठीक है, उसको कंफर्टेबल बनाएं, अपने इखलाक से, अपने जो हैं छोटी छोटी डेकोरेशन से, तहजीब से मुनज़्ज़म होकर रहें। ठीक है। तो आप जो हैं अपने अंदर हम आहंगी पैदा करें। द स्टडी द हिस्ट्री ऑफ अ कंट्री, अपने मुल्क मुल्क की जो है तारीख को जो है उसको स्टडी करें। व्हाट आर सम ऑफ द ग्रेट थिंग्स पीपल हैव डन एंड हाउ दे शो देयर लव फॉर द कंट्री। अपने वतन के लिए लोगों ने क्या क्या मुसीबतें बर्दाश्त की, हमें उनको पढ़ना चाहिए। व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स पीपल हैव डन विद गुड इंटेंशंस बट पुअर रिजल्ट्स। कुछ लोगों ने बहुत कुर्बानियाँ की लेकिन उनको सिला नहीं मिला। सियासतदानों की ज़िंदगियाँ भरी पड़ी हैं। ठीक है। तो और भी कारोबारी हैं, बिजनेसमैन हैं, वो सब यही कहते हैं हमने वतन के लिए बहुत कुछ किया लेकिन लोगों ने सिला नहीं दिया, वोट भी नहीं देते। ओके, लर्न फ्रॉम आवर कंट्रीज हिस्ट्री। हमें अपने मुल्क की तारीख से सीखना चाहिए। बोथ द गुड टाइम्स एंड द बैड टाइम्स, अच्छे बुरे हालात आते हैं, हमें उनको ज़हन में रखना चाहिए, कैसे जो है हमने उन सब का सामना किया। हैव अ हीरो।
یہ have a hero تو sentence complete نہیں ہے، ٹھیک ہے. Someone who represents your country، کوئی بھی جو ہے ہیرو جو آپ کے ملک کی نمائندگی کرتا ہے، آج کل بابر اعظم ہے. اینڈ از اے گڈ رول ماڈل فار یو آل، اور آپ سب کے لیے اچھا ایک رول ماڈل ہے. میک یو پراؤڈ، آپ کو اس پر فخر کرنا چاہیے. ٹو بی ویئر یو کال ہوم، اس جگہ سے جس جگہ پہ آپ رہتے ہیں، جس کو آپ گھر کہتے ہیں. آپ کے وطن کا بندہ کہیں بھی جاتا ہے تو اگر کوئی نمایاں کارکردگی دکھاتا ہے تو ہمیں اس پر فخر کرنا چاہیے. یہ ابھی کتنا سا ہے، او مائی گاڈ. چلے تھوڑا سا بھی. Write an essay on any of the national heroes. 970 to 200. یہ اس کو اے آئی کو استعمال کریں، وہاں سے آسانی سے مل جائے گا. our national heroes، ایک ہیرو مل جائے گا. Every nation cherishes the outstanding efforts of its national heroes. یہ اس میں مجھے تھوڑا سا بھی اختلاف یہ ہے، یہاں پہ فل سٹاپ نہیں آتا، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ فل سٹاپ کر لیں. میں نے every nation cherishes the outstanding efforts of its national heroes، ٹھیک ہے. یہاں پہ فل سٹاپ کر دیں، ٹھیک ہے. اچھا جی. These are the people who laid heroes یہاں پہ دوبارہ they are the people who lay down their lives for the noble cause of catering their country in some way or the other، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے the history of Pakistan speaks values of its national heroes. ٹھیک ہے، بہت اچھا سینٹینس ہے. Sir Syed Ahmad Khan is thought to be one of the Muslim leaders who took pains to get Muslims their due share in every sphere of life. بہت اچھا سینٹینس ہے، چھوٹا ہی ہے، زیادہ بڑا نہیں ہے. With courage and vigilance, he succeeded in his mission of bringing Muslims and the British close to one another. کتنے اچھے خوبصورت سینٹینس ہے بھائی، ٹھیک ہے. ہر دوسری لائن میں فل سٹاپ آ جانا چاہیے. Although a devout Muslim, some Muslim scholars greatly criticized him due to his sympathies with the Englishmen. ٹھیک ہے. He rejected their criticism. یہاں پہ فل سٹاپ کر دیں. He rejected their criticism and continued working on his formula of improving the tarnished image of the Muslims. ٹھیک ہے. یہاں پہ فل سٹاپ کر دیں، اس کو ایچ کیپٹل کر دیں، ایک اور سینٹینس بن جائے گا. For this purpose, he stressed upon the importance of education. اس مقصد کے لیے اس نے میں سوچا تعلیم بہت ضروری ہے. And his positive effects. Its positive effects in the یہ کہ بھائی foreseeable future، ٹھیک ہے. آنے والے دنوں میں اس کے اچھے اثرات انہوں نے دیکھے. He urged Muslims to participate in educational activities rather than politics. انہوں نے کہا سیاست میں حصہ نہ کام لیں، تعلیم پر توجہ دیں. He wrote several Urdu journals, books and magazines. آپ نے بہت سی کتابیں لکھی ہیں about the prevailing conditions of India. Full stop. And its implications of on the Muslims. یہاں پہ full stop آ گیا، اچھا ہو گیا، ٹھیک ہے. اچھی جگہ پہ، یہاں پہ نہ ڈالیں، یہ اچھی جگہ پہ بنا ہوا ہے. His two-nation theory got popularity among Muslims of the subcontinent. Afterwards, it became the basis of Pakistan movement. اس کے بعد علامہ اقبال ہیں، یہ بھی دیا ہوا بھائی، اور پروفیسر ڈاکٹر عبدالسلام ہے. 2-3 ہیرو انہوں نے دے دیا، ایک ہی لکھنا تھا، ٹھیک ہے. اینی ون آف دی نیشنلس، 2-3 بتا دیا. اچھا، اس کے بعد رائٹ اے شارٹ ڈائلاگ بٹوین پولیٹیکل ایکٹیویٹیز اینڈ اے ٹین ایجر in which the political activist tries to make the teenager understand the importance of patriotism. ایک سیاستدان بتا رہا بچے کو کہ کس طرح سے آپ کا جو ہے آپ کو محب وطن ہونا چاہیے، یا اس کا کوئی فائدہ ہے. Sir, excuse me, can I have your attention please? Yes, sure, why not son? What would you want to know? What would you want to know? یہ تو اس کے ساتھ ہی ہے. اچھا جی. Sir, what does patriotism mean? It means a love for the motherland or loyalty of one's country.
Sir, what role does it play in the lives of people? Its spirit makes us stay alert in the wake of foreign invasion. Sir, what does patriotism give us? Patriotism gives the people the strength and courage to safeguard the interests of the country and nation. What is most important thing in for a patriot? Sovereignty, integrity, and honor of the country is the most important thing for a patriot. Sir, was it the spirit that led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland? Yes, their struggle for a separate homeland. अगर हमने ये सारा इसी को ही अपनाया होता, अगर हमने पेट्रियटिज्म को ही अपनाया था तो आज पाकिस्तान ना होता, हिंदुस्तान ही होता सिर्फ। ठीक है, क्योंकि हम हिंदुस्तान में रहते थे तो हमें तो फिर हिंदुस्तान को ही सपोर्ट करना चाहिए था। हमने उस वक्त जो है हमने उस वक्त हमने इस्लाम को फॉलो कर लिया। ठीक है, हम भाई भाई हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हर जगह पे अपना एक तशक्कुस रखते हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं, मुसलमानों का करैक्टर बड़ा अच्छा होता है, तो हमें इस्लाम को फॉलो करना चाहिए, इस्लाम की वैल्यूज़, हम इस्लाम की वैल्यूज़ को फॉलो करना चाहते हैं। ये कह के तो हमने अपना वतन बनाया। अब पाकिस्तान बन गया तो अब पैट्रियटिज्म की तरफ चल पड़े। ठीक है, पैट्रियटिज्म वापस फिर वो हिंदुस्तान की तरफ हमें लेके जा रहा है, हमें तो उस तरफ नहीं जाना भाई। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी जो बात थी उस वक़्त हमने लोगों ने के जो जोश जज़्बा था वो इस्लामी था, वो पाकिस्तानी जोश जज़्बा नहीं था। इस्लाम के लिए पाकिस्तान बनाया गया था, ठीक है? अगर आप इस्लाम को एक तरफ कर देंगे, इट विल रोल बैक, गॉड फॉरबिड, मेरे मुँह में खाक ऐसा कभी ना हो, लेकिन आप खुद खतरे में डाल देते हैं। Sir, was it the spirit that led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland? Yes, the spirit of patriotism led them in their struggle for a separate homeland. Is patriotism confined to foreign aggression? Not at all. It is not only confined to foreign aggression, but also needs to peace. It needs in peace. Only through this spirit we can make Pakistan a prosperous country and add to its honor. Thank you, sir. You are welcome. और ये फॉर टीचर के लिए कुछ हैं टिप्स हैं. Guide students to write an essay on the role of a teacher in character building by explaining to them the following qualities of essay writing. ठीक है, essay writing में क्या होना चाहिए? Write an introductory paragraph alarming aiming at arresting interest of the leader. यूज है सेपरेट पैराग्राफ। ये भाई चालाकियाँ हैं, ठीक है। आप जो भी लिखना है बड़ी चालाकियाँ उसमें ऐड करनी है। ऐसा बनाएं कि शुरू में बंदा जब पढ़े मारी जाए वहीं पे वो जैसे मक्खी गुड़ पे बैठ के दोबारा उड़ नहीं जाती, बस वो पढ़ के ही छोड़े फिर। तो इसको इम्प्रेसिव बनाने के लिए वो ये कुछ करे। यूज अ सेपरेट पैराग्राफ टू फॉर ईच की idea in the body of the essay, include evidence, facts, quotations, etc. पैराग्राफ बेटा ये आपको 5 या 7 पैराग्राफ लिखने चाहिए, और या 3 या 5 या 7। एक बात, लैंग्वेज सिंपल होनी चाहिए और सेंटेंस बहुत लेंथी नहीं होनी चाहिए, नियर 20 वर्ड्स होने चाहिए। और जितने भी एक इवेंट को एक पैराग्राफ में लिखें। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप कोशिश करें आपका जो एक पैराग्राफ है वो नियर 80 वर्ड्स हो, ठीक है, 80 वर्ड्स के करीब हो। इस तरह से आप 3 या 5 पैराग्राफ बड़े अच्छे से लिख सकते हैं और बहुत अच्छा इफेक्टिव ऐसे बन सकता है। और तमाम बुक्स वगैरह में भी इसी को जब फॉलो करें, ये 3, 5, 7 वैसे तो एक भी चलता है, 1, 3, 5, 7 छोटा हो तो एक पैराग्राफ। अगर मतलब आपने 100 वर्ड लिखने हैं तो फिर एक पैराग्राफ। अगर आप 150 वर्ड लिखने हैं फिर 3 कर लें, ठीक है, छोटे छोटे कर लें। और अगर हमने 200 वर्ड लिखने हैं फिर भी 300 वर्ड लिखने हैं फिर 5 कर लें, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप आपके इक्वल वेटेज होने चाहिए। ये ना एक एक पैराग्राफ में 3 सेंटेंस लिखे हों तो दूसरे पैराग्राफ में 7 सेंटेंस लिखे हों, ऐसे नहीं होना चाहिए। कोशिश करें कि एक जो तमाम जो हैं पैराग्राफ्स हैं इक्वल वेट के होने चाहिए।
और इक्वल वेटेज के होने चाहिए, ठीक है। इंक्लूड एविडेंस, फैक्ट्स, कोटेशंस एटसेट्रा, एग्जांपल्स, एनालॉजी, एनेक्डोट्स एटसेट्रा, और डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू, elaborating an idea, opinion and to support each key idea। अब इसमें ये बताया हुआ ये सारी चीज़ें ऐड करें। अब तो बंदा अगर ये इसके बारे में सोचना शुरू कर दे वो तो लिख ही नहीं सकता। आप भाई लिखें, जैसा भी हो आप लिखें, लिख के टीचर को कहें भाई चेक कर दे। टीचर को जो समझ आएगी वो टिक कर देगा, नहीं समझ आएगी उसमें बता देगा इसको ऐसे बेहतर कर लें, जैसे अभी मैंने आपको बताया। Add a closing or summary paragraph with a synthesis of a central idea, synthesis of each supporting idea, a general concluding statement। जो अंग्रेज़ हैं उन्होंने किताबें बेचनी होती हैं वो इस तरह की जो है ऐसी चालाकियाँ जो हैं वो हमें बताते हैं, सिखाते हैं। जैसे बात वही आ जाती है मेडिकल स्टोर में पड़ी हर दवाई बड़ी ही अच्छी है, कोई ना कोई फ़ायदा तो उसको होता है। हम वो सारी दवाइयाँ नहीं खा सकते, ठीक है, हमें जो ज़रूरी है हमें वही लेनी है। तो आपको जो है लिखना है, लिखने से ही आप इम्प्रूव करेंगे। ये सारा कुछ एकदम से नहीं होता, आप लिखेंगे, हो सकता है जो ये कहा गया उससे भी ज़्यादा अच्छा आप लिख पाएँ, ठीक है? कोई ऐसी नई चीज़ डिस्कवर हो जाए, वरना ये कोई ऐसा साँचा तो होता नहीं कि आप उसमें ऐसे डालें, अल्फ़ाज़ डालें तो वो ऐसे बन के निकल आए। ओके, एआई से हेल्प लें, जो भी टॉपिक है एआई को दें, जैसी इंस्ट्रक्शन देनी है वो बना के दे देता है, उसके बाद आप कॉपी करें, लिखें, पढ़ें, बोलें और उस आप फिर खुद ही लिखना शुरू कर देंगे। यूज़ करेक्ट कन्वेंशंस of grammar and punctuation, make a proper choice of vocabulary। ठीक है, ग्रामर वही है भाई, आप प्रॉपर यूज़ ऑफ वर्ब फॉर्म, वर्ब का ठीक इस्तेमाल करें। जहाँ पहली फॉर्म आनी है पहली फॉर्म आए, जहाँ दूसरी आनी है दूसरी, जहाँ तीसरी आनी है तीसरी, जहाँ इंक फॉर्म आनी है इंक फॉर्म। ये गलतियाँ ना करें, आपकी इंग्लिश हो ही नहीं सकता कि आगे ना बढ़े। आपकी हर रोज़ इंग्लिश इंप्रूव होएगी। अगर आप ये गलतियाँ करेंगे तो दूसरे दिन ही आपको कोई ना कोई टोक देगा और आप ऐसा बददिल होंगे, दोबारा इंग्लिश की तरफ आएँगे नहीं। राइट इन सिंपल, कंसाइज़, क्लियर, कॉम्पैक्ट, डायरेक्ट एंड नेचुरल स्टाइल। ठीक है जी? हाँ, नेचुरल स्टाइल, ये तो मैं भी कह रहा हूँ कि नेचुरल स्टाइल अपना है, ठीक है? एक सेंटेंस में ज़्यादा अल्फाज ना इस्तेमाल करें, कॉम्पैक्ट हो, ठीक है? जितनी इन्फॉर्मेशन उसके मुताबिक ही अल्फाज हों। To assess writing skills, sample rubrics are given at the end of the book। ये रूब्रिक पता नहीं क्या है, यानी एक मिसालें होंगी, ठीक है, तो हदायत हैं रूब्रिक्स, ऐसे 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 कर लो, वो भी यही भी वैसे भी वही है, ठीक है जी। तो हम ये शुक्र है ये ख़त्म हुई है। मैं इसमें कुछ मैं जज्बाती हो गया था, ठीक है, वो उसमें मुझे आइडियाज़ शेयर करने चाहिए, हो सकता है मैं गलत हूँ, ठीक है। जब मैं बोलूँगा नहीं मेरी इस्लाह कैसे होगी, ठीक है। तो अगर मैं ठीक हूँ तो हो सकता है इससे बहुतों को लोगों को फ़ायदा भी हो जाए। नहीं भाई, बहुत अच्छा लगा अभी इस क्लास में आपके साथ रह के। आप इनविजिबल हो, मेरे सामने तो नहीं हो, और पता नहीं आप इसको देखेंगे, जब आप तो देखेंगे तब मैं हो सकता है सो रहा हूँ, लेकिन वीडियो में तो मैं आपसे बातें कर रहा हूँ। तो अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अंग्रेज़ी इतनी मुश्किल नहीं है, अंग्रेज़ी को सीखने सिखाने का तरीका ही मुश्किल है, बाकी और कुछ भी नहीं है। और आपको मेरे से कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, मेरा नंबर है 0301 460 4168। स्कूल के लिए अगर आप अपने स्कूल के लिए कोई एडवाइजरी चाहिए, आपको किस तरह से बच्चों की इंग्लिश बेहतर हो सकती है, आप उस सिलसिले में बात कर सकते हैं। कोई डेमो क्लास करानी हो उस सिलसिले में बात कर सकते हैं। अगर आपने अपने तौर पे कोई सीखना है, कुछ आपको कोई बात है आपके जहन में, आप मुझे ये व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो नंबर मैं वंस अगेन रिपीट कर देता हूँ, 0301 460 4168। अब्दुल वहीद मेरा नाम है, और ये मेरी इंडिपेंडेंट जो है रिसर्च है ऑन इंग्लिश लैंग्वेज। बहुत कुछ है इसमें जो मैं बातें कर सकता हूँ, ठीक है। तो अब ये कि आपको जितनी ज़रूरत है भाई उतना ही ले लें, ठीक है। तो अभी थैंक यू वेरी मच। ये ट्रांसलेशन आपने नहीं करनी, ये आपका काम नहीं है, आपने सिर्फ टेक्स्ट की रीडिंग करनी है। अब ये एक्सरसाइज दी हुई थी, मैंने तो कभी ज़िंदगी में ऐसा ना करता। मुझे आपको 10 लाख रुपया देता, कहता कि हाँ जी ये करो, तो मैंने करनी नहीं थी। अब इतने सारे बच्चे उनको ये कहा गया है, मैंने कहा चलें इसको इंटरेस्टिंग बना दूं, और भला हो कि जिन्होंने ये नोट्स डेवलप किए हैं, ये टॉप स्टडी वर्ल्ड वालों का थैंक यू वेरी मच कि उन्होंने हमारी काफ़ी सारी हेल्प की और हमें कुछ नहीं करना पड़ा, और यकीनन ये बहुत सा हमने इससे फ़ायदा हासिल किया।
تو تھینک یو ویری مچ. آپ اچھا جی اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. کسی اور ویڈیو میں ملیں گے، کوشش کروں گا ایک اور ویڈیو بنے. 1.5 2 گھنٹے لگتے ہیں ویڈیو بنانے میں. آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت رہے گی. سبسکرائب کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا، ٹھیک ہے، ہو سکے تو شیئر بھی کر دیں. تو اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.